अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज़ मंसूर साहिर और मैं हाज़िर हूँ अपने प्रोग्राम इलेक्शन के साथ। जैसे आपसे वादा था कि इस इंतखाबात 2024 के लिए वीनस टेलीविज़न अपनी एक स्पेशल ट्रांसमिशन जो है वो शुरू कर रहा है। तो आज हम उसके पहले प्रोग्राम के साथ हाज़िर हैं। मुख्तलिफ़ सियासी जमातें और बहुत सारे आज़ाद उम्मीदवार लंगोट कस के मैदान में कूद चुके हैं, तबल जंग बच चुका है और सियासी जलसे, जुलूस, रैलीज़ ज़ोरों पर हैं। इस वक्त हमने अपने स्टूडियो में लाइट मूड की हॉट टॉक के लिए मदऊ किया है जमाते इस्लामी पाकिस्तान से मोहतरम नजीब अयूबी भाई को, मोहम्मद यूनुस भाई को और जुनेद मकाती भाई को। तो आज हम इनके साथ थोड़ी सी गपशप करेंगे और इनसे पूछेंगे कि इलेक्शन के हवाले से क्या प्रोग्राम है, क्या मंशूर है, क्या आवाम को देना है, और साथ साथ हमारे छोटे छोटे प्यार के छोटे छोटे से सवालात वो भी हम इनसे पूछते रहेंगे, हंसाते भी रहेंगे, मिज़ा भी बिखेरते रहेंगे और वो भी पूछेंगे जो पूछना है, जो हमारा वादा है, और वो भी पूछेंगे जो नहीं पूछना है, ताकि आप मुस्कुराते रहें। तो हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे नजीब अयूबी भाई से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताइए। अल्हम्दुलिल्लाह। तो कैसी चल रही है कैंपेन? कैंपेन जोरों पे है माशाल्लाह, शुरू हो गई है, एक्सेलरेट हो गया है। और बस आपके एक जुमले से मुझे बड़ा एक अता कीजिए कि प्यार प्यार से तो भाई मंसूर तुम्हारी मार से डर नहीं लगता, प्यार से डर लगता है। अच्छा है। अच्छा, मेरी तो प्यार और मार का आपने बता दिया, मुझे जरा ये बता दीजिए कि भाभी नहीं पूछती है कितने बजे निकले हो, कितने बजे वापसी हो रही है? ये सवाल होता था, लेकिन मुतवातिर जब शादी के 4-5 साल तक ये सवाल होता रहा तो वो फिर आप ही दम तोड़ गया। उन्होंने कहा जितना भी पूछ लो, जितना भी बोल लो, ये आना इसने वही 12-1 बजे के बाद। और ऐसा हवाला है जहाँ तक एक स्टूडेंट की हैसियत से पॉलिटिक्स के मैंने समझा है कि जमात इस्लामी का जो हवाला है वो खालिसतन नज़रियाती हवाला है, तो जो कारकुन होता है वो इंतहाई डाई हार्ड होता है। इज़ इट ट्रू? बिल्कुल बिल्कुल। जमात इस्लामी में 2 किस्म की चीज़ें हैं। एक है इनर कोर, ज़ाहिर है कि जो समझ के आया है, एक नज़रिए पे बिलीव करता है, वो वहाँ तक तो ये बात सही है। लेकिन इसके बाद का जो सर्कल होता है, आउटर सर्कल आप समझ लें, वो सिंपैथनाइज़र होता है, वो आपका हमदर्द है, वो आपको पसंद करता है, वो चाहता है कि आप जो काम कर रहे हैं ये अच्छा है। तो वो उसके लिए कुछ इतनी कदगन होती भी नहीं और ना वो इतनी मतलूब है। असल चीज़ तो ये है कि जो पार्टी का इनर कोर है उसको उन तमाम चीज़ों पे, बिलीफ्स के ऊपर स्ट्रॉन्ग रहना चाहिए, ताकि पार्टी अपने पूरे हुस्न के साथ, पूरे नज़रिए के साथ अपना काम करती रहे। हाँ, मतलब जहाँ तक मैंने बात को समझा, एक वो शख्स जो नज़रिए के साथ खड़ा है और एक वो शख्स जो आपके कामों को, आपके मामलात को बेहतर समझता है और इंतखाबात में आपको वोट करता है। ऐसा ही है? ऐसा ही है। यूनुस भाई, आप बताएंगे आपकी कैंपेन कैसी चल रही है? और आप, मेरा ख्याल है 103 पर हैं, PS 103 पर, आप 102 पर हैं, आप 103 पर हैं और जुनेद भाई आप 104 पर हैं। तो तीनों सूबाई असम्बली के उम्मीदवार मेरे सामने बैठे हैं। यूनुस भाई, कैसा मामलात चल रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इस वक्त जो है कराची की सूरत हाल जो है बहुत ही गंभीर हुई है कि यहाँ पर हुकूमत ने लोगों को बदहाल कर दिया है कि इलेक्शन तो जो है सूबाई असम्बली के और कौमी असम्बली के हैं कि इन लोगों ने कौमी और सूबाई असम्बली में जाके आइन साजी करनी है। दुरुस्त। लेकिन हमारा वोटर जो है वो हमसे मुतालबा कर रहे हैं कि हमारे जो है घर के बाहर जो सीवरेज की लाइनें हैं वो टूटी फूटी हैं, घर के बाहर जो है पानी खड़ा हुआ है। मेरी PS 103 में लाइन्स का इलाका भी आता है। अच्छा, अगर आप लाइन्स में जाके एक विज़िट कर लें तो लगता ही नहीं कि ये कराची शहर का कोई हिस्सा है, हालांकि वो कराची का दिल है और मज़ार कायद के बिल्कुल सामने है। और पहले जो है ये आबादी बिल्कुल साफ़ सुथरी आबादी होती थी, यहाँ पे सरकारी सर्वेंट्स हैं वो रहते थे और इतनी अच्छी आबादी थी, लगता ही नहीं था कि पोश इलाके में और इसमें कोई फ़र्क है इसमें ना। और ये किस सन की बात आप कर रहे हैं? ये हम अपने बचपन की बात कर रहे हैं कि अगर आप जो है 75 की बात करें, आप 80 से पहले की बात करें, और उस वक्त जो है ये बहुत अच्छी आबादी थी। अब आप जाके सिर्फ एक विज़िट कर लें कि लोग इतने बदहाल हैं कि सीवरेज के, सबसे बड़ा मसला सीवरेज का हुआ है कि चारों वहाँ पे अभी तक जो है सिस्टम ही नहीं डाला किसी ने, जो है सीवरेज का जो है
سارا سسٹم نالوں پر چل رہا ہے اور نالے جو ہیں بالکل بند ہیں. اب پچھلی دفعہ جو ایڈمنسٹریٹر بھی رہے ہمارے الیکشن سے پہلے, بلدیات سے پہلے, اور لاکھوں روپے خرچ ہو گئے نالا صفائی پہ, لیکن نالا جو ہے جوں کا توں ہے. اچھا, یہ آپ کس کو اس کا دوش دیں گے؟ کیونکہ میں بھی اسی علاقے سے بلانگ کرتا ہوں, میں بلاک 2 میں ہوں PCHS, اور میں بھی آپ کے حلقے کا ووٹر ہوں, اور ہمارے پیچھے ہی یہ سارا لائنز ایریا کا معاملہ ہے. تو برسوں بیت گئے, میرا خیال ہے بھٹو صاحب کی آباد کی بھی یہ ہے, یا اس سے بھی پہلے شاہنواز بھٹو کالونی بھی شاید کہا جاتا رہا اس کو ابتدائی دور میں. کالونی جب مہاجرین آئے تھے جی جی, تو اس جگہ کا نام خدا داد کالونی تھا, اور اس کے ساتھ ہی جو آبادی بڑھتی چلی گئی اور سرکاری ملازمین کو کوارٹر دینے کی بات آئی, تو یہ سرکاری کوارٹر کلیٹن وغیرہ اور یہ آبادی, اور یقیناً جو جیسے یونس بھائی نے بات کی کہ اس ایریا میں رہنے والے سرکاری ملازمین یعنی کہ بابو لوگ پڑھے لکھے اور وہ اس وقت کی ایلیٹ کلاس سمجھیں آپ. جی جی بالکل صحیح ہے. جنید بھائی جی بھائی, کیا معاملات ہیں, کیسے چل رہے ہیں معاملات؟ آپ چونکہ بلانگ کرتے ہیں میمن کمیونٹی سے, جی ہاں, تو میمن تو نقصان کا سودا کرتا ہی نہیں ہے, میمن تو فائدے کا سودا کرتا ہے. پولیٹکس کیسا سودا ہے, نفع کا ہے یا نقصان کا ہے؟ اللہ کا بڑا شکر ہے. اصل میں میمن تو کبھی نقصان کا سودا نہیں کرتا. بھائی سبحان اللہ, اللہ نے مومنوں کے جان اور اس کے مال جنت کے عوض خرید لیے ہیں. سبحان اللہ. اسی لیے جماعت اسلامی میں شامل ہوئے ہیں, اسی لیے الیکشن بھی لڑتے ہیں, اور جو جماعت ہم سے کہتی ہے وہ ہم کام کرتے ہیں. بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے. پچھلے بھی آپ الیکشن جو ہیں وہ لڑتے رہے ہیں جماعت کی طرف سے, تو میں ایسے جنرل پرسیپشن ہے کہ جماعت کو لوگ اچھا سمجھتے ہیں, جماعت کے کاموں کی تعریف کرتے ہیں, لیکن قیام پاکستان کے بعد سے اگر ہم انتخابات کا ریشو نکالیں تو وہ کنورٹ نہیں ہو پاتا ہے ووٹرز کے حوالے سے. یعنی ووٹ جو ہیں وہ جماعت اسلامی کو اتنے نہیں پڑتے ہیں کہ وہ کبھی حکومت بنانے کی پوزیشن میں آئے. پھر مختلف تجربات ہوتے رہے, مختلف ایکسپیریمنٹ ہوتے رہے, کبھی آپ کسی کے ساتھ گئے, کبھی کسی کے ساتھ گئے, عمران کے ساتھ گئے, ہٹ گئے, پھر باقی معاملات ہوئے. تو ایک مستقل مزاجی ایسا نہیں ہے کہ بھائی آپ کو نظر نہیں آتا کہ کہیں ٹھہراؤ نہیں ہے, مطلب سولو فلائٹ کیسے جیت سکتی ہے جماعت؟ دیکھیے بالکل آپ کی بات صحیح ہے, اس میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں ایڈمائر کرنی چاہیے بحیثیت پارٹی. دیکھیں جب تک بانی جماعت اسلامی مولانا مودودی اور طفیل محمد صاحب مرحوم دونوں ایک بانی امیر تھے, اور وہاں تک تو معاملہ جو ہے وہ جماعت اسلامی چل رہا تھا. جہاں تک آپ کی بات ہے کہ ووٹ, تو جب مولانا حیات تھے تو اس وقت 71 کا لاسٹ الیکشن ہوا تھا, اس سے پہلے ایک اور الیکشن بھی تھا. تو ان دونوں الیکشنز میں جماعت اسلامی تیسری بڑی پارٹی رہی ہے ووٹوں کے اعتبار سے, اور 5 سیٹیں بنگلہ دیش یعنی جو مشرقی پاکستان تھا اس وقت, اس کے بائی الیکشن ہوئے تھے حالات خراب ہونے کے بعد, جب اس میں جماعت اسلامی کی 5-6 سیٹیں تھیں بنگلہ دیش میں, اور یہاں پر بھی ہماری سیٹیں آئیں. بدقسمتی سے جو گیم پلان ہوا, تو یہ تو جو سابقہ اہلکار ہیں مختلف اداروں کے, انہوں نے بعد میں اپنے انٹرویوز میں کہا کہ ہم نے بہت بڑے پیمانے پہ جماعت اسلامی کی جیتی ہوئی سیٹوں میں ریگنگ کی ہے اور ان کو اقتدار میں نہیں آنے دیا. تو جماعت اسلامی واضح طور پر وہاں سیکنڈ پارٹی بن گئی تھی, بنگلہ دیش کی سیکنڈ پارٹی, اور کراچی میں تو کسی کو الیکشن لڑنے کا موقع ہی نہیں تھا. 77 کی بات کر رہا ہوں, اس میں بھی جماعت اسلامی نے یہاں سے سیٹیں لی ووٹوں کے اعتبار سے بھی. 77 میں تو بڑا ایک بہت میجر اتحاد بنا تھا قومی اتحاد کے نام سے, جس میں جماعت اسلامی, JUP اور مطلب ساری ہی جماعتیں شامل تھیں پیپلز پارٹی کے اگینسٹ. وہ بدترین جو دور رہا جمہوریت کا, اور اس پہ شب خون مارا گیا اور اپنی منمانی کی بھٹو صاحب نے, تو ساری جماعتیں ایک ہو گئیں بھٹو کو ہٹانے کے لیے. اس میں جماعت کو بھی حصہ ملا, سیٹ ملی, اور اس کے بعد بھی ایک الیکشن ہوا جو سائیکل کے انتخابی نشان پہ تھا, جمہوری اتحاد والا, اسلامی جمہوری اتحاد. جی, اس میں بھی جماعت اسلامی نے, دیکھیں حالات ایسے پیدا ہوتے رہے کہ ملکی سطح پہ ایک اتحاد کی ضرورت بنتی رہی, اور اس میں ہم حصہ بنتے رہے. لیکن یہ سمجھ میں آیا کہ اس کے نتیجے میں ہم اپنے انتخابی نشان کو بھی کھو رہے ہیں, اس کے نتیجے میں ہم ایک مذہبی اور پارٹی کی شناخت بھی کھوتے جا رہے ہیں. چنانچہ پھر یہ طے کیا گیا کہ نہیں, ہمیں سیٹیں ملیں یا نہ ملیں, ہماری جو شناخت ہے وہ ہماری شناخت رہنی چاہیے. چنانچہ پھر اب جب سفر شروع ہوا تو اس میں کامیابی بڑی شاندار آئی.
مثال کے طور پہ کامیابی کا سفر آپ یوں سمجھ لیجئے کہ کنٹونمنٹ کے الیکشن میں جماعت اسلامی کی 2 سیٹیں ہوتی تھیں، 3 ہوتی تھیں، بس یہی. لیکن اس دفعہ جو کنٹونمنٹ کے الیکشن ہوئے اس میں جماعت اسلامی لارجسٹ پارٹی بن کے سیٹوں کے اعتبار سے بھی اور ووٹوں کے اعتبار سے. کسی کے بائیکاٹ سے فائدہ نہیں ہوا آپ کو؟ ہمیں کسی کے بائیکاٹ سے، کنٹونمنٹ تو سبھی تھے. پی ٹی آئی بھی اس وقت فل سوئنگ میں چل رہی تھی، اس کو ہرایا. پیپلز پارٹی کا وہ علاقہ ہے، پیپلز پارٹی وہاں سے ہاری اور جماعت اسلامی نے 9 کنٹونمنٹ میں 9 سیٹیں لیں. کیا سمجھتے ہیں یونس بھائی، پیپلز پارٹی کراچی میں جس طرح ان ہوئی ہے، اون کر رہی ہے، تو کہیں کچھ نوکنگ ہے اس کی یا یہ صرف ایک حوالہ ہے؟ دیکھیں اس میں جو ہے ایک جو ہے سمپل سی بات سمجھیں کہ جماعت اسلامی جو ہے وہ اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ اس نے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا ہے. اچھا ہماری تاریخ ہے کہ آپ دیکھیں کہ 2 مرتبہ عبدالستار افغانی صاحب کراچی کے میئر رہے. انہوں نے پورے شہر کو ڈیولپ کیا. بالکل صحیح. اور حال ہی میں اب ہمارے نعمت اللہ خان صاحب کہ جب بھی شہر کھنڈر بنا ہوا تھا اور پورے شہر کو بنایا. کوئی شک نہیں ہے کہ ان کے کردار کی تعریف آج تک ہوتی ہے. اچھا 3 دفعہ جو ہے کراچی میں جماعت اسلامی کو موقع ملا اور انہوں نے ڈیلیور کیا. اچھا اور اس میں سب سے دلچسپ بات یہ کہ عبدالستار افغانی صاحب میئر ہونے کے باوجود اسی گھر میں جہاں سے وہ میئر بنے تھے اسی گھر میں ان کا انتقال ہوا. یہ ایک کردار ہے نا. اچھا نعمت اللہ خان صاحب کے کروڑوں روپے جو ہے خرچ کیے، اربوں روپے جو ہے، اور 1800 کونسلرز تھے جماعت کے اور کسی ایک آدمی پر بھی کرپشن کا دھبا نہیں. زندہ باد. اچھا ایک میئر کو میں بھی جانتا ہوں جو جب میئر نہیں تھا تب بھی اسی گھر میں تھا، میئر تھا پھر بھی اسی گھر میں تھا، میئر نہیں رہا پھر بھی اسی گھر میں تھا، اور وہی حوالے ہیں. تھوڑی سی تعریف مخالفین بھی کرتے ہیں. ڈاکٹر فاروق ستار کی بات کر رہا ہوں. جی اچھا لیکن جو ہے اب پیپلز پارٹی کا معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے تمام وسائل پر قبضہ کر لیا ہے اور عوام کو دینے کے لیے ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اچھا وسائل پر قبضہ کیسے کر لیا؟ مطلب ایسا کیا ان کے پاس تھا جو آپ لوگ بالکل سائیڈ ہو گئے، ساری جماعتیں سائیڈ ہو گئیں؟ ایسا کیسے ہو گیا؟ دیکھیں میں آپ کو اس کو جو ہے حقیقت بتاتا ہوں کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے صوبوں کو جو اختیارات ملے. اچھا وہ اختیارات جو ہیں بلدیات کے نمائندوں کو جو ہے بلدیاتی اداروں کو منتقل کیے گئے. نعمت اللہ خان صاحب کے دور میں ہو یا مصطفیٰ کمال صاحب کے دور میں جو ہے. اس کے بعد پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ تمام ادارے جو بلدیاتی کاموں کے لیے بلدیاتی اداروں کے ساتھ منسلک تھے، معاون و مددگار تھے، جیسے واٹر سیوریج بورڈ لگا لیں آپ. درست. ٹھیک ہے نا جی. اچھا سالڈ ویسٹ ڈپارٹمنٹ جو ہیں، اچھا وہ تمام ادارے جو بنیادی جو سینیٹیشن کا کام ہے وہ تک سندھ گورنمنٹ نے اپنے پاس لے لیا ہے. اور کرپشن کی ایک لمبی داستان ہے کہ آج دیکھیں کہ نعمت اللہ خان صاحب نے جو اس وقت جو ہے آج سے 2001 میں 90 لاکھ روپے ہر یونین کونسلوں کو دیے، اور پاکستان کی تاریخ میں پہلا موقع تھا کہ بلدیاتی اداروں کو مالی طور پر جو ہے خود مختار بنایا گیا. درست. ٹھیک نا. جنید بھائی کی طرف بھی چلتے ہیں. جنید بھائی پتہ نہیں کن خیالوں میں کھو گئے. جنید بھائی کبھی مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ جیسے اس بار اگر عوام جماعت کو ووٹ دیتی ہے، جماعت کو منتخب کرتی ہے، تو آپ کے منشور کی روشنی میں آپ کے دستور کے حوالے سے کوئی روڈ میپ ہے آپ لوگوں کے ذہنوں میں؟ آپ کی جو مجلس ہوتی ہے، جو شورا کی میٹنگز ہوتی ہیں، تو اس میں کہیں ڈسکس کیا ہے کہ اگر اقتدار مل جاتا ہے تو یہ روڈ میپ ہے، ایسے چلنا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ منشور کی بات جو ہوتی ہے نا، وہ منشور ہر پارٹی کا پاسٹ ہوتا ہے. مطلب اس وقت جو بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں، بڑے بڑے وعدے کر رہے ہیں، تو پی ڈی ایم کی جو حکومت تھی جس نے 16 مہینے میں جو کچھ کیا نا، وہ یہ ساری پارٹیوں کا منشور ہے. انہوں نے مہنگائی کی، انہوں نے بے روزگاری کی، انہوں نے ڈالر مہنگا کیا، انہوں نے قرضے لیے، بجلی مہنگی کی، گیس مہنگا کیا، یہ ان کا منشور ہے. اب یہ بولیں کہ بھائی 300 یونٹ تک بجلی فری. ابے 15 سال سے تو سندھ کا تمہارے پاس حکومت ہے، کبھی کسی سندھ کے مقامی آدمی کو تم نے 50 یونٹ فری میں دیے؟ جب تم نے 15 سال میں کچھ نہیں دیا تو آگے کیا دو گے؟ تو یہ ان کا منشور جو ہے نا وہ ہوتا ہے. جماعت اسلامی کا منشور کیا ہے؟ عطا کیجئے. ہمارے پاس پاور نہیں، ہمارے پاس سیٹیں نہیں، ہمارے پاس وزارت نہیں،
कराची में बारिश आएगी तो जमात इस्लामी, कोरोना आएगा तो जमात इस्लामी लोगों को ऑक्सीजन सिलेंडर देगी, राशन पहुंचाएगी। आपकी के इलेक्ट्रिक अगर कराची की आवाम पे जुल्म करेगी तो जमात इस्लामी उसके ख़िलाफ़ खड़ी रहेगी, उसके ख़िलाफ़ अदालतों में जाएगी, हर जगह पर उसके ख़िलाफ़ खड़ी रहेगी। के इलेक्ट्रिक के ख़िलाफ़ कोई सियासी जमात कुछ नहीं बोलती, इसलिए कि के इलेक्ट्रिक सबको ख़रीद लेता है। कोई इदारा कुछ नहीं बोलता। अदालतों में 2-2, 3-3 साल तक के इलेक्ट्रिक के ख़िलाफ़ जो मुकदमे होते हैं उसकी हियरिंग नहीं होती। बिल्कुल। तो सारा माल बिका हुआ है, तो उसमें अगर कोई खड़ा है तो जमात इस्लामी अवाम के साथ खड़ी है। गैस का मसला है तो जमात इस्लामी खड़ी है। पानी का मसला है, जमात इस्लामी खड़ी है। कराची की आबादी को आधा कर दिया गया तो जमात इस्लामी लड़ रही है कि आबादी पूरी करो। आबादी पूरी आधी करने का मतलब ये कि कराची का डेवलपमेंट का फंड आधा, कराची का पानी आधा, कराची का आपका हेल्थ का बजट आधा, कराची का आपका एजुकेशन का बजट आधा, कराची की कौमी असम्बली की सीटें आधी, कराची की सूबाई असम्बली की सीटें आधी। ये सारे गेम हैं इनके। अगर कराची की सूबाई असम्बली की सीटें 47 हैं और 94 हो तो फिर कराची का वजीर आला होगा। जी बिल्कुल। ये गेम बनाते हैं, कराची की आबादी इसलिए कम करते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि कराची से वजीर आला आ जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मंशूर जो है ना, इन्होंने कराची के नौजवानों के लिए नौकरियों के दरवाजे बंद कर दिए। तो जमात इस्लामी समझती है कि हमारा नौजवान मायूस हो रहा है, तो बनो काबिल प्रोग्राम के तहत जमात इस्लामी ने लाखों बच्चों को इनलिस्ट किया, उनकी रजिस्ट्रेशन की और उनको कोर्स करवाना शुरू कर दिया आईटी का। आईटी की यूनिवर्सिटी इंशाल्लाह हम बनाएंगे। तो ये काम हम सारे कर रहे हैं कि एक बच्चा यहाँ से इंशाल्लाह कोर्स करेगा तो कम से कम 50,000 से 2 लाख रुपए महाना कमाएगा। हम यहाँ के नौजवानों को हम उसको अपने पाँव पे खड़ा कर रहे हैं। हालांकि हमारे पास देखें, हमारे पास पावर नहीं, हुकूमत नहीं, ये सारे काम स्टेट के हैं, ये सारे काम हुकूमत के करने के हैं। तो ये हुकूमत में बैठे हुए हैं, 35 साल से एमक्यूएम यहाँ पे बैठी हुई है। हमें बताएं कि कराची के लिए इन्होंने क्या किया। कोई बड़ा प्रोजेक्ट लेकर आए, कोई 500 अरब का प्रोजेक्ट, कोई 1000 अरब का प्रोजेक्ट। तो इन सब ने तो कराची के मैंडेट को बेचा है, कराची की आवाम को बेचा है इन्होंने हमेशा। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो मंशूर है, वो हमारा जो पास्ट है ना, वो हमारा मंशूर है। और इसी मंशूर के तहत जब हम बग़ैर इख्तियार के सब कुछ करते हैं तो इंशाअल्लाह हमें इख्तियार मिलेगा। और आवाम समझ चुकी है। पिछले बल्दियाती इलेक्शन में 1 साल पहले जमात इस्लामी कराची की सबसे बड़ी पार्टी है, और इस दफ़ा इंशाअल्लाह जमात इस्लामी कराची की सबसे बड़ी पार्टी जनरल इलेक्शन में भी होगी। सबसे ज़्यादा सीटें कौमी असम्बली की कराची से जमात इस्लामी को मिलेगी, सूबाई असम्बली की मिलेगी, क्योंकि हम आवाम के अंदर हैं, हम आवाम के दुख दर्द में आवाम के साथ हैं। बाकी कोई भी पार्टी आप बता दें, सब हुकूमत में रहे और सब ने आवाम को जलील किया, सब बेरोजगारी की, लोगों अच्छा नजीब भाई, ये जो जुनेद भाई ने बड़ी जज्बाती और रोंगटे खड़े कर देने वाली गुफ्तगू की है, इसमें तो कोई दो राय नहीं आ रही हैं कि एक डायनामिक हवालों के साथ हाफिज़ नईमुर रहमान साहब जो हैं वो आए और उन्होंने बड़ा वो किया है। तो ये क़यादत यकीनन हम समझते हैं कि जब मुल्कगीर सतह पर जमात की इंशाअल्लाह हमारी दुआएं हैं अमारत संभालेगी तो और ज़्यादा बेहतर मामलात आएंगे। एक जो अभी जुनेद भाई ने बात की, एहतजाज कर रहे हैं आप इंटरमीडिएट के हवाले से जो रिज़ल्ट आया है, क्या एहतजाज से मसला हल होगा या ऐसा ना किया जाए कि एक केस फाइल किया जाए और जिसमें आप जो बच्चे ऐसे हैं जो हम समझते हैं कि जिनको गलत नंबर दिए गए उनकी कापियां रीचेक की जाएं, चूंकि उसकी फ़ीस होती है। जब आप केस करेंगे तो वो फ़ीस माफ़ करके बल्क में चीज़ें देखी जाएं, अदर दैन के एक दिन के एहतजाज के बाद आप सिर्फ तस्वीरें खिंचवाएं और पब्लिसिटी स्टंट लें। क्या ये बेहतर नहीं है कि अदालत जाएं? बिल्कुल आपने सही बात की, लेकिन इसमें एक चीज़ को बुनियादी तौर पे समझ लें। ये केस चूँकि एज ए पब्लिकेट हम देख रहे हैं और जमात इस्लामी देख रही है, हाफिज़ साहब खुसूसी दिलचस्पी ले रहे हैं, इसलिए कि ये महज चंद बच्चों का फेल हो जाने का मामला नहीं है। ये गहराई में आप अगर जाएं तो मामला ये है कि तकरीबन 64% बच्चे कराची के जिनका तालीमी रिकॉर्ड ट्रैक अगर हमने किया, हमने तो मार्कशीटें मंगाई, हम ट्रैक कर रहे हैं कि 8वीं जमात में इसके क्या नंबर थे, तो 9th में क्या थे, तो मैट्रिक में क्या थे। वो ट्रैक एकदम से जब डिक्लाइन पे जाता है तो पता चला कि नहीं ये गेम हुआ। और इसके अलग रगम अगर तो चलो इनकी तालीमी काबिलियत ही ख़राब रही है तो समझ लें, लेकिन ऐसे चलते हुए एकदम से आप आ गए। दूसरी बात, कराची बोर्ड का रिजल्ट तो इस तरह दिखाया गया, लेकिन जो रेदर देन कराची बोर्ड है
हैदराबाद से आगे की ओर, वहां जनाब वो 80 और पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं, बहुत उनको पढ़े कोई हैं। काम नहीं तो है। अब आप देखिए, आप कराची में तो पता नहीं क्या क्या करते फिरते हैं, तो गांव हाँ, गोठों के तो ये बेचारे जो अब दोस्त हैं, भाई हैं, मेरे ऐसे बच्चे ही हैं। होता है। जब आपने हुआ क्या, ये क्यों हुआ, ये रैकेट इसलिए चलाया गया कि यहाँ के बच्चे हमेशा एहतजाज करते हैं कि हमारा जनाब वो फला जगह एडमिशन होना था, वो नहीं हुआ, फला दूसरे मेरिट। उन्होंने कहा कि इनको मेरिट के चक्कर से ही निकालो। अरे जिंदाबाद। अच्छा, ये सिर्फ 3 साल अगर ये काम कर लेंगे तो मैं आदाद शुमार से आपको बता सकता हूं कि तकरीबन 20 लाख बच्चा वो ना इंजीनियरिंग में जाने के काबिल रहेगा, ना मेडिकल में जाने के काबिल रहेगा। तो ये इतना दूररस प्लान है। तो अच्छा, ये बदकिस्मती ये है कि ये ऐसा शहर और मुल्क बन गया है कि आप अदालतों में अगर चले जाते ना, तो आप देखिए क्या हाल हो रहे हैं सारी अदालतों के, सॉरी टू से। लेकिन हम एहतजाज भी और साइमल्टेनियसली अदालत, इन दोनों महाजों पे काम करेंगे। देखें, ये हमारी सांस का मसला है, हमारा मुस्तकबिल है कराची के बच्चे, और कोई सियासी जमात इस पे आवाज एक बयान तक देने की रवादार नहीं है। आलम ये है कि कराची, अभी एक सर्वे आया, वो सर्वे ये है कि कराची के इश्यूज पे क्या पीपल्स पार्टी बात करती है, नहीं। क्या MQM बात करती है, पहले करती थी, अब खामोश है। क्या फला करते हैं, क्या नवाज शरीफ, कुछ नहीं। अच्छा, जब पूछा गया कि जमात इस्लामी और हाफिज नईमुर रहमान, यूनानिमसली सबने कहा कि हाँ हाफिज नईमुर। तो कराची के इश्यूज पे जब, तो वो फिर आंखों का तारा बन जाता है। कराची से ही, कराची का मुकदमा आप लड़ रहे हैं, कराची से ही गुफ्तगू का दोबारा आगाज करेंगे। नाजरीन, हमारी गुफ्तगू जारी है। आप प्रोग्राम देख रहे हैं इलेक्शन, और लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और मुझे उम्मीद है आप भी मेरी तरह जाकर वापस आएंगे। तो टेक ए ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन, आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं इलेक्शन, और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं जमात इस्लामी पाकिस्तान के रहनुमा नजीब अयूबी, मोहम्मद यूनुस और जुनेद मकाती भाई। तो हम बात कर रहे थे नजीब भाई कराची के ही हवाले से। तो कराची, मुझे एक शेर याद आता है अपना मोहसिन भोपाली का। तो जो हवाले रहे हैं कराची के, तो बरसों पुराना मोहसिन भोपाली भाई का एक शेर है कि बात ये दाद की है और ना बेदाद की है। बात ये दाद की है और ना बेदाद की है, बात तो अपने इसी मुल्क के खुदा दाद की है। और इससे जब काम निकल जाए भुला देते हैं, इससे जब काम निकल जाए भुला देते हैं, है कराची की वो हालत जो मियां दाद की है। क्या कहने, क्या तो ये उस वक्त जब मियां दाद को वर्ल्ड कप में नहीं ले जा रहे थे, और उसके बाद फिर वर्ल्ड कप जितवाने में बड़ा कलीदी रोल रहा कराची के सपूत का, पाकिस्तान के फर्जंद का, हीरो का। तो आप कराची की ये हालत कैसे हुई, क्या किन माफियाज ने घेरा, क्या हुआ? अब आपने मोहसिन भाई का शेर पढ़ दिया है। जी जी। और नो डाउट कि इसमें बहुत सारी कहानियां पिना है, लेकिन इतना कसरे नफ्सी भी सही नहीं होती। तुमने अपने आप को बहुत पीछे रखा है। अरे एक तुम्हारा शेर है, मैं लिख के लाया हूँ। अच्छा। 2 अशार। जी जी, वो इससे आगे के हैं थोड़े, आता कीजिए। अब नाजरीन को भी बहुत अच्छा लगेगा कि पूरी तर्जुमानी हो रही है। मेरे शहर का सफर बद से बदतरीन में है। अरे रे रे रे, ये मैंने मुल्क के लिए लिखा था कि मेरे वतन का सफर बद से बदतरीन में। वो आपने तरमीम करके इसको शेयर कर दिया। उसमें आपकी इजाजत से, सुभान अल्लाह। मेरे शहर का सफर बद से बदतरीन में है, फकत ये सरी सलामत है, धड़ जमीन में है, इसीलिए तो ज्यादा कमाना पड़ता है, उसे भी पाल रहा हूँ जो आस्तीन में है। तो ये तुम्हारा भाई आपने तरमीम करके भाई अच्छा कर दिया कि मेरे शहर का सफर बद से बदतरीन में है, फकत ये सर ही सलामत है, धड़ जमीन में है,
اسی لیے تو زیادہ کمانا پڑتا ہے, اسے بھی پال رہا ہوں جو آستین میں ہے. یہ 100% اچھا, کراچی کے حوالے سے ہی معاملات ہیں, یہ دوسرے شہروں کے معاملات نہیں ہیں. کراچی میٹروپولیٹن سٹی ہے, بڑا شہر ہے, پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں اور یہ اپنا ایسے دل وا کرتا ہے. اس کے باوجود جو ہے وہ کراچی اتنا ڈیلیور کر کے بھی پریشان جو ہے وہ کیوں ہے؟ یونس بھائی کیا سمجھتے ہیں کہ کیا معاملات تھے جس کی وجہ سے کراچی جو ہے وہ آج تک جل رہا ہے؟ دیکھیں, اس میں جو ہے ایک سمپل سی بات یہ سمجھیں کہ بھٹو صاحب نے جو کوٹا سسٹم جو لگایا, جس کا خمیزہ ابھی تک ہم بھگت رہے ہیں, کہ اس وقت جو کوٹا سسٹم رائج کیا اور سندھ کے اندرون سندھ کے لوگوں کو جو ہے سرکاری نوکروں ملازمتوں میں جو ہے کراچی کا کوٹا کم کر دیا گیا. اب ٹیلنٹ جو ہے وہ کراچی میں ہے. اب یہاں پہ پڑھے لکھے لوگ ہیں اور تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھتے ہیں, اور وہ جو ہے اوپر کی طرف جا رہے تھے, ان کو کٹ لگا کے نیچے کی طرف کیا, جیسے ابھی انٹرمیڈیٹ بورڈ کے اندر ہوا آپ کے سامنے جو ہے. تو اس میں جو کراچی کے شہریوں میں جو ہے ایک عدم تحفظ پیدا ہوا. انہوں نے جو ہے پھر اس کو جو ہے تھوڑا سا ٹیک اوور کیا کہ مہاجروں کے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے. حالانکہ مہاجروں کے ساتھ زیادتی کے ساتھ ساتھ جتنی دوسری لوگ پنجابی ہیں, سندھی ہیں, بلوچی ہیں, سرائکی ہیں, پٹھان ہیں, ان تمام طبقے کے لوگوں کے ساتھ کراچی کے رہنے والوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی. آپ کہہ رہے ہیں مطلب وہ کراچی کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی, کسی ایک مخصوص طبقے کسی مخصوص اس کے حوالے سے نہیں تھی, کمیونٹی سے, ٹھیک ہے نا. اچھا, اس کے بعد لوگوں نے جب یہ آواز سنی تو لبیک کہا, کیونکہ وہ پسے ہوئے تھے, اور اس کے بعد دیکھیں کہ وہ تحریک جو ہے دوسرے رخ پہ چلے گئی. آج کراچی کے لوگ تو اس سے بھی بدترین سطح پر نیچے آ گئے ہیں. اور لیکن جو لوگ تحریک لے کے اٹھے وہ آج ارب پتی, کھرب پتی اور کہاں کہاں بن شاید چکے ہیں. محدود چند لوگ ہی ہوں گے اس میں, باقی عوام کی تو وہی حالت ہے جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں. تو وہ خیر تھوڑا سا موڈ کو لائٹ کرتے ہیں. جنید بھائی آپ کی طرف آتے ہیں. کچھ کیٹیگریز ایسی ہوتی ہیں شوہروں کی, مردوں کی, جو اپنی بیوی کو بے پناہ چاہتے ہیں. کچھ ایسے ہوتے ہیں جو اپنی بیوی سے صرف پناہ چاہتے ہیں. تو آپ کا شمار جو ہے وہ پناہ والوں میں یا بے پناہ والوں میں؟ الحمدللہ اپنی بیوی کو بے پناہ چاہتے ہیں, ماشاءاللہ, اور وہ بھی ہمیں بے پناہ چاہتے ہیں. ماشاءاللہ, ماشاءاللہ, کیا بات ہے. ماشاءاللہ. نجیب بھائی اسی نوعیت سے ایک سوال مجھے یاد آ گیا کہ کبھی کوئی کسی جگہ پہ کوئی ایسا واقعہ, کوئی ایسا حوالہ کہ آپ بیگم سے ہنس ہنس کر بات کر رہے ہوں اور بہت قہقہے لگا رہے ہوں کسی محفل میں, اور اچانک وہ آ جائے جس کی وہ بیگم ہو؟ ایسا ہوتا ہے, ایسا ہوتا ہے. اور ظاہر ہے کہ ہم جس شاعر کو یہ تھوڑی سی سبحان اللہ ایڈوانٹیج بھی حاصل ہوتا ہے کہ وہ بات نبھانے کا اور بات بنانے کا فن جانتا ہے, جب بھی وہ شعر موضوع بھی کر لیتا ہے, تو اس وقت کی سچویشن کو خوبصورتی سے آپ کا بھائی ہینڈل کر لیتا ہے. الحمدللہ, بالکل صحیح. یونس بھائی سے پوچھتے ہیں. یونس بھائی وہ ہمارے بڑے ہیں, استاد ہیں, ہم ان کو دیکھ کے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں, سہیل وڑائچ صاحب, اور وہ بہت پیار سے پوچھ لیتے ہیں کہ جیسے جوانی تو آپ پر بھی آئی ہوگی, تو یاد ہے آخری عشق کب لڑایا تھا؟ دیکھیں, اللہ کا شکر ہے کہ ہم لوگ بچپن سے ہی جو ہے جماعت اسلامی کے ساتھ رہے, ماشاءاللہ, اور ہمیں ان چیزوں سے ہمیں کوئی لگاؤ ہی نہیں رہا. نہیں یہ کیسے آپ, کوئی اچھی تو لگی ہوگی نا, کوئی تو ایسا حوالہ ہوگا کہ بھائی وہ اچھی لگی لیکن وہ عشق ادھورا ہی رہ گیا. لیکن میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہماری تربیت جو ہے وہ جماعت اسلامی نے ایسی کی کہ ہمیں جو اس طرف جو ہے فرصت نہیں ملی. جی واہ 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 واہ. نجیب بھائی یہ بڑی مطلب یونس بھائی نا اس وقت جو ہے وہ بہت کترا کے نکل گئے. گھر جانا ہے اور فیس جنید بھائی کی طرف چلتے چیزیں. ہیں. جنید بھائی کہتے ہیں کہ عشق, الیکشن اور شادی, ان سے پہلے جو وعدے کیے جاتے ہیں وہ سب ہوائی فائرنگ ہے. از اٹ ٹرو؟ ایسا ہے؟ مطلب جتنی سیاسی جماعتیں بلند و بانگ دعوے کر رہی ہیں کہ جو یوں کر دیں گے, یوں کر دیں گے, یوں کر دیں گے, وہ دودھ کی نہریں تو آج 75-77 سال ہو گئے نہیں بہیں. تو یہ واقعی ہوائی فائرنگ ہوتی ہے, بھول جاتے ہیں آپ لوگ جیتنے کے بعد. آپ لوگوں سے مراد سیاستدان, ایسا ہے؟ دیکھیں, ایسا جو آپ کہہ رہے ہیں وہ تو ہمارے معاشرے میں ایسا ہے, لیکن ہم جو ہیں وہ ایسے نہیں ہیں. جس سے عشق کیا
जिंदगी भर उसका साथ हम निभाएंगे मोहब्बत इंशाल्लाह। में भी तौहीद के कायल हैं फराज, एक ही शख्स को महबूब बनाए रखा, तो चाहे वो भाभी की सूरत में घर में मौजूद हो या पार्टी की सूरत में दिल में मौजूद हो, ऐसा ही है। बिल्कुल ऐसे ही। वाह वाह नजीब भाई, आप भी इसी बारे में बताएं। मुझे अभी तक मतलब मेरी तसल्ली और तशफ़ी नहीं हुई, क्योंकि सूरत हाल में जो 75-77 साल से देख रहा हूँ, वादे दावे, मतलब रोटी कपड़ा और मकान से लेकर और आज जो भी आप XYZ बात कर रहे हैं, वोट को इज्जत दो तक, तो जनता को तो कुछ फायदा नहीं हुआ, मतलब बदला तो कुछ नहीं। पहले मैं बात करता हूँ, बड़े अच्छे मौजूआत चल रहे हैं। आइए। देखिए बात यह है कि एक होती है शख्सियत, जी जी। और शख्सियत में अगर ये चीज़ें ना हो, मोहब्बत, इश्क, कर्ब, हाय दुख, हाय खलिश, हाय, इंतज़ार, वसल, हिजर, फिर शख्सियत बनती नहीं। सारी बातें करनी है आपने, शादी का और- जिक्र बोल कर और अच्छा, शादी तो मैंने खैर पसंद से की है, किसकी इसलिए पसंद? जो अपनी पसंद से वाह, की है, इसलिए जो अहबाब ये कहते हैं कि मुझे तो इश्क हुआ ही नहीं और मैं जमात का हूँ, तो नहीं, जमात में तो मैं भी था, लेकिन मैं जमात लेकिन में आप हिस्से लतीफ वाले हैं ना, वो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने, अब वो अलग बात है कि मैंने इश्क भी जमातन से किया भाई सुभान अल्लाह। और भाई उसके सुभान बाद अल्लाह। हमारी पूरी फैमिली वाह, माशाल्लाह वाह, मैंने वाह, वाह। अच्छा, लेकिन मैं यहाँ रोक लूं थोड़ा सा। बहुत मेरे देखने वाले भी सुन रहे होंगे, और एक कॉन्सेप्ट है कि जो मजहबी जमातें हैं, मजहबी सियासी जमातें हैं, आप लोग बहुत रूखे रूखे से, सूखे सूखे से लोग होते हैं, और मतलब जो भी फ़नून लतीफ़ा के हवाले हैं और बाकी मामलात हैं, मोहब्बतों के हवाले हैं, प्यार के हवाले हैं, वो कहीं ना कहीं आप लोग दबा के रखते हैं। जैसे आपको एक एडवांटेज मिला, आपने उसका इजहार किया, यूनुस भाई नहीं कर पाए, तो ऐसा जो परसेप्शन है वो सही है या कुछ नहीं, ऐसा नहीं है? नहीं, मैं इसको गलत समझता हूँ, इस सारी बातों को। ठीक है। मैं समझता हूँ कि एक नज़रियाती कारकुन जो होता है या वर्कर होता है, उसको जमालियात पे उसको दस्तरस होनी चाहिए। वो अच्छी चीज़ को अच्छा कहने वाला, यही तो जमालियाती हुस्न यही तो है कि आपने अच्छी चीज़ देखी, आपको अच्छी लगी, पसंद आई, आपने अच्छी बात सुनी, आपको पसंद आई, और यही बारी ताला की जात का तो हवाला है, बारी फरमाता ताला है लक़द कुरान खलक़नल के इंसाना अंदर फ़ी अहसनि मौजूद है। तक़वीम। जो आप खूबसूरत बना और के ये भेजा है। कायनात बना के चैलेंज कर रहे हैं कि सुभान इसको अल्लाह। देखो, इसको सोचो, और अगर अच्छी लगे तो तारीफ करो। वाह वाह वाह। तो जो चीज़ें हैं, लेकिन उसके दायरे होते हैं बेशक। उसको, तो इस हद तक तो मैं समझता हूँ कि ये हम में है, होनी चाहिए। जहाँ कमी बेशी है तो हर स्टूडेंट वैसा थोड़ी होता है। पसंद की शादी का हक तो आपको आपकी शरई हवाले दे रहे हैं, इस्लाम दे रहा है, आपका दीन दे रहा है, आपका मजहब दे रहा है। आपकी शादी वैसे पसंद की है या घर वालों की पसंद की? हाँ, वो घर वालों की पसंद की जो है। मतलब घूंघट उठाते वक्त जो है वो हाथ थोड़े से कपकपा रहे थे कि पता नहीं या अल्लाह, बकौल उमर शरीफ भाई के अंदर से कुछ सामान अच्छा ही निकल आए। वेलकम बैक नाजरीन, हम ब्रेक से वापस आ गए हैं और हमें खुशी है आप भी हमारे सामने मौजूद हैं। बात कुछ मिज़ा के पहलू से निकली थी, फिर आगे चली गई थी। नजीब भाई, आपसे शुरू करते हैं। आप PS 102 पर उम्मीदवार हैं सूबाई असम्बली के। हल्के के हवाले से हम बात करते चलें ताकि हम प्रोग्राम को वाइंड अप कर सकें। हाँ, PS एक तो जो बड़ा वर्सटाइल इलाका है। कौन कौन से इलाके हैं इसमें? इसमें ये शुरू हो रहा है नश्तर बस्ती, जो सब्जी मंडी से जहाँ ख़त्म हो रही है कायदे आज़म के मज़ार की तरफ जाते हुए, वहाँ से ये शुरू हो रहा है। अस्करी पार्क, PIB कॉलोनी, हैदराबाद कॉलोनी में बड़ा मज़ेदार इलाका है मेरा। अचार हैदराबाद कॉलोनी। तो आप जब दौरे पे थे तो किसी ने कुछ ये पेशकश हर वक्त होती है। अच्छा। बल्कि मैं वहाँ रात को थक हार के जब गुजर रहा होता हूँ तो मेरे रास्ते में पड़ता है। अच्छा, तो गुड। वहाँ अच्छा, फिर उसके बाद आप आगे चलें फातिमा जिन्ना कॉलोनी टूवर्ड्स कायदे आज़म का मज़ार, ये भी मेरे हल्के में है। जमात इस्लामी का दफ्तर, मरकज़ी दफ्तर, इदारा नूर हक मेरे हल्के, पटेल पाड़ा, और आगे गार्डन, सोल्जर बाज़ार, ये लसबेला का कुछ हिस्सा। तो ये मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वाले, मुख्तलिफ
رنگ نسل کے تعلق رکھنے والے کمیونٹیز بھی اس کے اندر ہیں, اقلیتی بھی. تو ایک بڑا اچھا گلدستہ ہے اور مجھے اچھا لگ رہا ہے لوگوں سے مل کے. آپ 103 PS ہمارے پاس جو ہے مکس علاقہ ہے. مکس سے مطلب یہ ہے کہ پوش علاقہ بھی ہے اور میرے ساتھ جو ہے لائنزیریا کا جو علاقہ ہے, جو پہلے بہت اچھا علاقہ تھا لیکن اب جو حکمرانوں کی اس کی وجہ سے کہ انہوں نے جو ہے کوئی کام نہیں کروایا وہاں پر, وہ بدحال ہو گیا پورا اور علاقہ. پوش علاقے میں بلاک 2 ہے آپ کے پاس. بلاک 2 ہے, وہاں پہ الحمدللہ جماعت اسلامی رہی ہے ہمیشہ جو ہے, اور وہ بہت اچھا اور بہترین اچھی طرح اس کو جو ہے مینیج اور اس کیا وقت گیا. ناظم بھی وہاں آپ کا ہے وہاں جی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے سولزر بازار کا علاقہ ہے, اچھا گارڈن کا علاقہ ہے, زو کا جو ہے اچھا بڑا آپ کا حلقہ ہے. جی کافی بڑا علاقہ ہے, اور اللہ کا شکر ہے کہ وہاں کے لوگ جو ہیں خاص طور پہ لائنزیریا کے لوگ, PCHS کے لوگ مجھے بہت اچھی طرح جانتے ہیں کیونکہ ہم نے بچپن سے جوانی تک اس علاقے میں گزارا ہے. اب لوگ جو ہیں یہ امید رکھتے ہیں کہ جس طرح سے جو ہے ہم نے PCHS کو جو ہے ڈیولپ کیا, ایک ماڈل جو ہے علاقہ بنایا, تو وہاں کے لوگ اس بات کی توقع رکھتے ہیں کہ اگر وہ مجھے منتخب کریں گے تو وہ لائنزیریا کو بھی جو ہے اپ گریڈ کریں گے, سولزر بازار کو بھی اپ گریڈ کریں گے, اور یہ علاقے جو ہے مثالی علاقے ہوں گے. جنید بھائی آپ کے حلقے کون کون سے علاقے آ رہے ہیں آپ کے حلقے میں؟ میرے حلقے میں جناح ٹاؤن کی UC8 ہے جس کا میں چیئرمین ہوں. ماشاءاللہ. اس کے برابر والی UC ہے جس کے عرفان اخلاص جماعت اسلامی کے چیئرمین ہے, دہلی مرکنٹائل. صحیح. پھر اس کے برابر میں ایڈمن سوسائٹی ہے جس کے چیئرمین جماعت اسلامی کے ہیں شاہد فرمان بھائی. ماشاءاللہ. پھر اس کے برابر والی UC PCHS کی ہے جس کے چیئرمین ہے سیف الدین ایڈوکیٹ صاحب جماعت اسلامی کے. پھر اس کے بعد ہمارے پاس ہے اپنی محمود آباد کی جو UC ہے جو جماعت اسلامی جیت گئی تھی اور اس کا پھر رزلٹ چینج کیا گیا, لیکن الحمدللہ سارے ووٹر سارے سپورٹر ہمارے ہیں, تو الحمدللہ بہت گرین اور بہت اچھی. مرتضیٰ وہاب کا مجھے ایک اسٹیٹمنٹ یاد آ گیا, وہ کہیں میرے ہو سکتا ہے میموری سے کہیں آگے پیچھے ہو بھی رہا ہو, تو مجھے میرے جو دوست ٹاک بیک پہ بیٹھے ہیں بتا دیں گے. انہوں نے کہا تھا کہ وہ ہم کام کرتے ہیں, اچھے کام ہم کرتے ہیں, اچھی باتیں جمعیت اور جماعت اسلامی کرتی ہے, ایسا کچھ کہا تھا انہوں نے. لیکن اس کی میں ایک مثال جی میں پریکٹیکلی بات بتاؤں آپ کو جو کہ نعمت اللہ خان صاحب نے 2001 میں جو ہے 90 لاکھ روپے دیے ہر یونین کونسلوں کو. جو بات میں نے کی تھی وہ بیچ میں ادھوری رہ گئی. آپ یہ بتائیے کہ جو ہے مرتضیٰ وہاب صاحب جو ہیں کراچی کے ایڈمنسٹریٹر بھی رہے ہیں اور اب جو ہیں وہ میئر بھی ہیں, لیکن وہ کسی ایک یونین میں کونسل کو 1 لاکھ روپے تک بھی انہوں نے جو ہے نہیں دیا کام کروانے کے لیے. اور مزے کی بات یہ کہ وہ گٹر کی ڈھکنے کی کیا حیثیت ہوتی ہے کہ وہ سندھ گورنمنٹ کے پاس وہ ادارہ جو ہے پچھلے 15 سالوں سے ہے. اب وہ گٹر کے ڈھکنے بانٹنے کے لیے انہوں نے چیئرمینس کو بلا لیا. کہاں نعمت اللہ خان صاحب 90 لاکھ روپے ان کے گھر پہ دے رہے تھے کہ آپ جو ہیں اپنے علاقے کو ڈیولپ کرنے کے لیے کام کروائیں, اور مرتضیٰ وہاب صاحب نے ابھی تک کسی بھی یونین کونسل میں جو ایک اسکیم تک نہیں دی ہے. یہ بھی تو ہو سکتا ہے وہ چھوٹے سے سٹارٹ لیا ہو مرتضیٰ وہاب نے کہ بھائی جی ڈھکن سے سٹارٹ لے رہا ہوں تو میں آگے سڑکیں بناؤں گا, پل بناؤں گا. ویسے کراچی میں کچھ تھوڑا سا کام ہوا ہے, ہو رہا ہے دراصل اب کچھ تو ہو رہا ہے, ایسا نہیں ہے نجیب بھائی. اب جب یہ لڑکا کچھ تو کر رہا ہے بیرسٹر, ہاں یہ لڑکا مرتضیٰ وہاب, لیکن کیا کر رہا ہے, کیسے کر رہا ہے, اچھل کود بہت کر رہا ہے. اچھا, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کو چونکہ ڈھیلی چڈی پہنی ہوئی ہے, حافظ صاحب نے اتنے کیسز ڈالے ہوئے ہیں تو وہ چڈی چھوڑتا ہے تو ڈر ہوتا ہے کہ میئرشپ نکل نہ جائے. مسئلہ جھونکا تو ہے, اور ان کو ایک فوبیا ہو گیا ہے, حافظ نعیم فوبیا. مطلب سارے کراچی کے مسائل, یعنی اس وقت عباسی شہید جو ہے وہ برباد ہو چکا ہے, وہاں پر علاج نہیں, دوائیں نہیں, اور کوئی سہولیات نہیں ہے. جب ان سے سوال کیا گیا تو کہنے کہ اچھا مجھے معلوم نہیں. تو یعنی گزشتہ 6 سال سے یہ اعلیٰ ترین عہدوں پہ رہے ہیں حکومت سندھ میں. یہ پہلے رہے وزیر اعلیٰ کے مشیر, یعنی جس کا کام یہ, اور مشیر برائے کراچی کہ جن کا کام ایڈوائز دینا, سمجھانا, بتانا ہوتا ہے, تب بھی زیرو کام تھا. اس کے بعد یہ ایڈمنسٹریٹر رہے جس کا پھر کام براہ راست جو ہے ڈائریکٹ خرچہ کر کے شہر کو صحیح کرنا. پھر یہ نل بٹا سناٹا رہے. اب جب یہ زبردستی کے میئر بنے ہیں تو اس کے بعد سوائے اچھل کود کے اور وہ گھومنے گھمانے کے اور کچھ بھی نہیں ہو رہا. ابھی آپ حال دیکھیں کہ گٹر کے ڈھکن کو ایسے پروجیکٹ لے کے آئے ہیں, تو ڈھکن پروجیکٹ اگر آپ چلاؤ گے تو اس یعنی پالنے میں ہی پتہ چل جاتے ہیں نا آپ کے پاؤں, تو پتہ چل گئے پالنے میں کہ آپ کے پروجیکٹ ہی ڈھکن ہے.
एक बोतल का ढक्कन खोल के दे रहे थे, वो थैंक्स टू मीडिया कि उसने बता दिया कि सईद गनी किसकी बोतल का ढक्कन खोल रहे हैं, और दूसरे ढक्कन ये आ गए। तो भाई कराची का एक लेवल था, पूरे पाकिस्तान की तहरीकें चलाता था, पूरे पाकिस्तान को, यानी ड्राइविंग सीट पूरी सियासत की कराची में थी। अब बदकिस्मती से ये ड्राइविंग सीट जो है इसको छीन लिया गया है। और यूनुस भाई, मुख्तसर सी, बस 2 मिनट रह गए हमारे पास। कराची को मतलब वो लोग कितने जीनियस थे जो यहाँ से दारुल खिलाफा ले गए और फिर कराची बतदरीज पीछे की तरफ चलता रहा बजाय आगे जाने के। कुछ पैचेस में छोटा छोटा काम हुआ है, नेमतुल्लाह खान साहब ने किया, मुस्तफ़ा कमाल ने किया, और मुशर्रफ दौर में भी कुछ, चूँकि नेमत साहब को भी अच्छी ग्रांट मिली, मुस्तफ़ा कमाल को भी मिली, लेकिन क्या वाकई ये कोई साजिश के तहत ऐसा हुआ है या शायद हम लोग हाथ छोड़ के बैठ गए? असल में दोनों चीज़ें हैं। पहली चीज़ जो आपने की ना, बताया कि साजिश, अच्छा मैं उस पर यकीन नहीं रखता। अच्छा, जो दूसरी बात यह है कि हमने अपने हुक्मरान ऐसे नाअहल मुंतखब किए हैं सिंध गवर्नमेंट में कि जो आवाम को तो कुछ डिलीवर कर नहीं पा रहे हैं, और अपना स्टेटस उन्होंने जो बहुत बड़ा बना लिया है। आवाम बदहाल हो गए हैं और वो खुशहाल हो गए हैं। बात बिल्कुल ठीक है, और लेकिन बहुत सैड मूड पे ख़त्म नहीं करेंगे। हमारे चूँकि फॉर्मेट ऐसे ही है कि हम हंसते मुस्कुराते जाना चाहते हैं, तो जुनैद भाई की तरफ जाते हुए मैं सिर्फ़ एक बात पूछूंगा कि मर्दों से वादा किया गया है 70 हूरों का, मतलब अल्लाह ताला को ये यकीन है कि हम एक पे रुकने वाले नहीं हैं, तो इसलिए हमें वादा 70 हूरों का भी है और 4 यहाँ भी हैं। तो है कोई आप लोगों में ऐसा जवां मर्द जिसने दूसरी शादी का सोचा हो? जी भाई, ये जो हूरे हैं ना, मैं तो एक पे भी राजी हूँ। अल्लाह अकबर। मैं अल्लाह ने एक भी अगर दे दी ना, सुभान अल्लाह, मेरे मजे आ जाने। अच्छा, और मैं दुआ तो 70 हूरों वाली मेरी कहानी तो नहीं। जी यूनुस भाई, देखें, मर्दों की तो आदत ये है कि जिससे चला नहीं जाता, जो बैसाखियों के साथ चलता है, अगर आप उससे भी ये सवाल पूछेंगे वो बड़ी खुशी से इज़हार करेगा। गालिब याद आ गए कि गो हाथ में जुम्बिश नहीं, आंखों में तो दम है। वाह वाह वाह। रहने दो, वो कहते हैं मैं जुबान से बातें तो कर सकता हूँ। सुभान अल्लाह। जुनैद भाई, अल्लाह ताला ने मौका मिले तो दूसरी, तीसरी, चौथी नहीं, एक में ही सारे गुनाह माफ हो गए। बहुत शुक्रिया नजीब भाई, बहुत शुक्रिया यूनुस भाई, बहुत शुक्रिया जुनैद भाई। नाज़रीन कराम, आपने प्रोग्राम इलेक्शन देखा। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये लाइट मूड की इलेक्शन नशरियात की खुसूसी गुफ्तगू पसंद आई होगी। अपने मेज़बान मंसूर साहिर को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में मुलाकात होती है। देखते रहिए वीनस टेलीविज़न चैनल।